अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। उम्मीद करती हूं आप सब जहां हैं खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। बरतानिया या यूरोप जाने की खातिर हर साल हज़ारों पाकिस्तानी नौजवान अपनी जमा पूंजी, अपना घर बार और अपनी ज़िंदगियां दांव पर लगा देते हैं। सोशल मीडिया, टिकटॉक और फेसबुक पर एजेंट माफिया के सब्ज़ बाग हमारी नौजवान नस्ल को अंधा कर देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन झूठे ख्वाबों के पीछे कितनी खौफनाक हकीकत छुपी है? आज की इस वीडियो में हम एक ऐसी दिल दहला देने वाली रिपोर्ट का तफसीली जायज़ा लेंगे जिसने बरतानिया के इमिग्रेशन और सोशल वेलफेयर निज़ाम पर बहुत बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। गुज़िश्ता एक दहाई के दौरान बरतानिया में पनाह गुज़ीनों की देखभाल के निज़ाम में मौजूद दर्जनों नौजवानों ने अपनी जान गंवा दी। इनमें से अक्सरियत ने अपनी जान खुद ली। ये एक इंतहाई अहम खबर है क्योंकि बरतानिया में इस वक्त एक बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी असाइलम सीकर मौजूद हैं। आज की इस तफसीली वीडियो में हम इस बात का जायजा लेंगे कि इन खौफनाक अमवात की असल वजूहात क्या हैं। क्या नौजवान असाइलम मिलने के इंतजार में डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं या रिजेक्शन होने पर इन पर जिंदगी के तमाम दरवाजे बंद हो जाते हैं? क्या खानदान को सपोर्ट करने का प्रेशर इनसे बर्दाश्त नहीं हो पाता? बरतानवी हुकूमत का इस पर क्या मौक़िफ़ है? इन हालात से हमारे पाकिस्तानी नौजवान क्या सबक सीखते हैं? वीडियो में बाकायदा आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मुस्तकबिल में ऐसी हर मालूमाती और अहम वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। हाल ही में बरतानिया में पनाह की दरख्वास्त देने वाले तन्हा और छोटी उम्र के नौजवानों का पहली मरतबा तफसीली डेटा इकट्ठा किया गया है। इस डेटा से एक रिपोर्ट तैयार की गई है। इसमें इंकशाफ हुआ है कि 2015 से लेकर 2024 तक बरतानिया के केयर सिस्टम में मौजूद 54 पनाह गुज़ीन अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए। ये डाटा इस बात की वाज़ेह निशानदेही करता है कि 2020 के बाद से इन वाक़यात में तेज़ी से इजाफा हुआ। 54 में से 44 वाक़यात 2020 के बाद के सालों में हुए। अगर हम सिर्फ 2024 की बात करें तो ये साल इन बेआसरा नौजवानों के लिए बदतरीन साल साबित हुआ। इसमें 14 वाक़यात रिकॉर्ड किए गए। अपनी जान खुद लेने वालों में 6 ऐसे मासूम बच्चे थे जिनकी उम्रें 17 साल या इससे भी कम थी। 16 नौजवानों की उम्रें 18 से 20 साल के दरमियान थीं। 9 नौजवान 20 से 24 साल के थे। ये नौजवान जब अपने घरों से निकलते हैं तो इनके कंधों पर अपने पूरे ख़ानदान को गुर्बत से निकालने का भारी बोझ होता है। वो तन्हा एक अनजान और ख़तरनाक सफ़र पर निकल पड़ते हैं जहां कदम कदम पर इन्हें मौत, भूख और बीमारी का सामना होता है। गैर कानूनी तरीके से बरतानिया पहुंचने के बाद इन्हें लगता है कि अब उनकी मंजिल आ गई है, लेकिन हकीकत में इनकी असल मुश्किलात कम होने की बजाय मज़ीद बढ़ जाती हैं। परदेश में इनका कोई अपना नहीं होता, कोई दोस्त या रिश्तेदार ऐसा नहीं होता जिसके कंधे पर सर रखकर वो रो सकें, अपना दुख बांट सकें या अपनी ज़ुबान में अपने दिल का बोझ हल्का कर सकें। जब वो असाइलम की दरख्वास्त देते हैं तो बरतानवी इमिग्रेशन का पेचीदा और सख्त निज़ाम इन्हें शक और हकारत की नज़र से देखता है। अक्सर औक़ात इन नौजवानों की उम्रों को तस्लीम ही नहीं किया जाता, जो कि एक बहुत बड़ा अलमिया है। एक 15 या 16 साल कमसिन बच्चे को हुकाम अपनी मर्ज़ी से बालिग करार दे देते हैं और इसे बच्चों की केयर के महफूज माहौल के बजाय बड़ों के हॉस्टल्स या काल कोठरी नुमा हिरासती मराकज़ में भेज दिया जाता है, जहाँ मुख्तलिफ जराइम पेशा या ज़हनी मरीज़ लोग भी मौजूद होते हैं। इन हिरासती मराकज़ और पनाह गज़ीनों के लिए मखसूस होटलों का माहौल किसी अज़ियतनाक जेल से कम नहीं होता। वहाँ इन्हें महीनों और सालों तक महज अपने इब्तदाई इंटरव्यू या केस के फैसले का इंतज़ार करना पड़ता है। इन्हें कानूनी तौर पर काम करने की कतन इजाज़त नहीं होती। बाहर की दुनिया से इनका राब्ता कट कर रह जाता है और हर वक्त डिपोर्ट होने की तलवार इनके सरों पर लटकती रहती है। ये मुसलसल खौफ, मौशी बेबसी, ज़ुबान का मसला, तन्हाई और मुस्तकबिल की तारीकी इन्हें शदीद डिप्रेशन और दीगर संगीन ज़हनी अमराज का शिकार कर देती है। जब इन्हें यह महसूस होता है कि ना तो वो अब आगे जा सकते हैं, ना इनके पास पीछे मुड़कर अपने घर जाने का कोई रास्ता बचा है और ना ही वो अपने ख़ानदान वालों को मुंह दिखाने के काबिल रहे हैं, तो इनकी ज़हनी हालत इस हद तक बिगड़ जाती है कि वो इंतहाई कदम उठाने को ही अपनी तमाम तकालीफ का वाहिद हल समझने लगते हैं।
یہ وہ دردناک پہلو ہے جسے ہمارے ہاں یورپ جانے کے رنگین خواب دیکھنے والے نوجوان یکسر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اس انتہائی سنگین اور تشویشناک صورتحال مختلف سماجی اور انسانی حقوق کی تنظیموں کی جانب سے برطانوی حکومت اور ہوم آفس کی پالیسیوں پر شدید اور کھلی تنقید کی جا رہی ہے۔ فلاحی تنظیموں کا کہنا ہے کہ وہ تنہا نوجوان جو اپنے ملکوں کے حالات کی وجہ سے اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہوئے، وہ بڑی تعداد میں ذہنی تناؤ کا شکار ہیں۔ سماجی تنظیموں کا یہ وہ دو ٹوک موقف ہے کہ ان بے بس نوجوانوں کے ساتھ حکومتوں نے بارہا بار بدسلوکی کی ہے۔ اب ہم اس ویڈیو کے سب سے اہم اور بنیادی حصے کی طرف آتے ہیں، جو خاص طور پر میرے پاکستانی بھائیوں اور ان کے والدین کے لیے ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ پاکستان میں موجودہ معاشی حالات، مہنگائی اور بے روزگاری کی وجہ سے بہت سے نوجوان شدید مایوسی کا شکار ہیں۔ وہ ہر قیمت پر کچھ بھی کر کے بیرون ملک اور خاص طور پر برطانیہ جانا چاہتے ہیں۔ اس تفصیلی اور خوفناک رپورٹ کو دیکھنے اور سننے کے بعد آپ سب کو یہ بات اچھی طرح سمجھنی ہوگی کہ غیر قانونی طور پر ایجنٹوں کو اپنا گھر بار بیچ کر، لاکھوں روپے دے کر یا سمندروں کے جان لیوا راستوں سے برطانیہ پہنچنے کے بعد کوئی جنت یا پھولوں کی سیج آپ کی منتظر نہیں ہے۔ وہاں پہنچ کر آپ کو تاریک راہوں، کال کوٹری نما کیمپوں اور ہوم آفس کے تفتیشی افسروں کی سختیوں اور طنز کے سوا کچھ نہیں ملنے والا۔ ہمارے بہت سے پاکستانی نوجوان جب وہاں پہنچتے ہیں تو انہیں فوری طور پر امیگریشن حکام کی جانب سے حراست میں لے کر قید کر لیا جاتا ہے۔ ان حراستی مراکز اور عارضی رہائش گاہوں کا ماحول اتنا تکلیف دہ، گندا اور غیر انسانی ہوتا ہے کہ اچھے بھلے صحت مند اور ہنستے کھیلتے نوجوان چند ہی مہینوں میں شدید قسم کے ذہنی مریض بن جاتے ہیں۔ خاندان سے دوری، قانونی مدد کا نہ ہونا، کیس مسترد اور ڈپورٹ ہونے کا مستقل ڈر لے کر ہمارے نوجوان بھی شدید ڈپریشن اور مایوسی کی تاریکی کھائی میں گر جاتے ہیں۔ خدارہ چند پیسوں کی خاطر یا کسی کی دیکھا دیکھی اپنے آپ کو، اپنی قیمتی جان کو اور اپنے خاندان کی زندگی بھر کی جمع پونجی کو اس اندھے اور گہرے کنویں میں مت دھکیلیں۔ یاد رکھیں کہ زندگی ختم کرنا کسی بھی مسئلے کا حل نہیں، اور نہ ہی غیر قانونی طریقے سے دیار غیر کی سڑکوں پر جا کر رلنا اور ذلیل ہونا کوئی بہادری کی بات ہے۔ اگر آپ نے اپنے بہتر مستقبل کے لیے بیرون ملک جانا ہی ہے تو اپنی تعلیم پر توجہ دیں، کوئی ایسا ہنر یا ٹیکنیکل سکل سیکھیں جس کی دنیا میں مانگ ہو۔ ہمیشہ قانونی طریقہ کار اپنائیں، اسکالرشپ تلاش کریں یا اسکلڈ ورکر ویزے کے لیے اپلائی کریں۔ اگر کوئی قانونی راستہ نہیں ہے تو پاکستان میں رہ کر کام کریں۔ غیر قانونی راستوں اور ایجنڈوں کے شارٹ کٹ کے چکروں میں اپنی زندگی جیسی انمول اور خوبصورت نعمت کو ہرگز ضائع مت کریں۔ زندگی بہت خوبصورت ہے اور آپ کے والدین، بہن بھائیوں اور پیاروں کو آپ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ دنیا کا کوئی بھی ملک، کوئی بھی ویزا یا کتنا ہی بڑا پیسہ کیوں نہ ہو، آپ کی زندگی اور آپ کے سکون سے زیادہ قیمتی کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی کہ اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد آپ کو ڈرانا یا خوفزدہ کرنا نہیں تھا، بلکہ ایک ہمدرد ہونے کے ناطے آپ کو ان زمینی حقیقتوں سے آگاہ کرنا تھا جو عام طور پر ایجنٹ مافیا پیسے کی ہوس میں چھپاتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو غیر قانونی اقدامات سے بچانے کی میری یہ کوشش ضائع نہیں جائے گی۔ اس پورے حساس معاملے کے حوالے سے آپ کی ذاتی طور پر کیا رائے ہے؟ کیا آپ کے خیال میں برطانیہ کا سخت گیر نظام ان معصوم نوجوانوں کی اموات کا اصل ذمہ دار ہے، یا پھر ہمارے ان ممالک کے خراب حالات انہیں اس راستے پر دھکیلتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ یورپی ملکوں میں شروع کیے جانے والا انٹری ایگزٹ سسٹم کیسے کام کر رہا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکیں گے کہ یوکے نے کون سی ویزا فیس میں کتنے پاؤنڈز کا اضافہ کر دیا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا رکھیے گا بہت سا خیال۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔